बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामईन सामिआत, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्त अहबाब और दीगर ग्रुप्स में शेयर करें ताकि वो तमाम लोग जो कुरान मजीद पढ़ना और सीखना चाहते हैं या कुरान मजीद के पढ़ने में उनसे कहीं गलतियां हो रही हैं और वो उसे सही करना चाहते हैं तो उनके लिए वीडियो फायदेमंद साबित हो और हमारे और आपके लिए ये तोशे आखिरत बन जाए। दोस्तों और साथियों, आज का हमारा जो सबक है वो अलिफ जायद और या जायद पर मुश्तमिल है। अलिफ जायद किसे कहते हैं और या जायद किसे कहते हैं, इसको हम बोर्ड पर देखते हैं। कुरान मजीद की तिलावत के वक्त आपने देखा होगा कि बाज़ अल्फाज के आखिर में वाव साकिन के बाद एक अलिफ लिखा रहता है और उस अलिफ के ऊपर ना तो जज्म होता है, ना ही जबर, ना जेर और ना ही पेश। तो ये जो अलिफ होता है वो अलिफ जायद होता है। वो अलिफ लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है। जैसे आमनू, कुलू, शरऊ, आमिलू, सजदू, क़ालू, आरफू। अब आप बोर्ड पर इन मिसालों को गौर से देखें और जो कायदा मैंने आपको बताया है उसको मद्देनजर रखें। कायदा मैंने क्या बताया है कि बाज़ अल्फाज के आखिर में वाव साकिन के बाद देखिए यहां पर वाव साकिन है क्योंकि वाव के ऊपर जज्म है, तो वाव साकिन के बाद अलिफ लिखा होता है। इस अलिफ के ऊपर ना तो जबर होता है, ना जेर होता है, ना पेश और ना ही जज्म। ऐसी सूरत में यह अलिफ जायद कहलाता है। इस अलिफ को लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है। जैसे आमनू, यहां पर हम नून को जो खींच रहे हैं तो उसकी वजह क्या है? वाव मद्दा। वाव साकिन से पहले नून के ऊपर पेश है और कायदा क्या है? वाव साकिन से पहले वाले हर्फ के ऊपर अगर पेश आ जाए तो वाव मद्दा बन जाता है, लिहाजा हम उसको खींच कर पढ़ रहे हैं। तो यहां पर जो हम खींच रहे हैं नून को तो वाव मद्दा की वजह से खींच रहे हैं, अलिफ की वजह से नहीं खींच रहे हैं। तो किस तरह पढ़ेंगे? आमनू। इसी तरह से कुलू, यहां पर देखिए वाव साकिन से पहले पेश है इसलिए वाव मद्दा बन रहा है, लेकिन वाव साकिन के बाद आप देखिए कि अलिफ है। यह अलिफ लिखा तो जाएगा लेकिन पढ़ा नहीं जाएगा, इसलिए कि यह अलिफ क्या है? जायदा है। इसी तरह से शरऊ, अब आप देखिए कि यहां पर वाव साकिन के बाद अलिफ जायद है क्योंकि कायदा भी मैंने बताया कि बाज़ अल्फाज के आखिर में वाव साकिन के बाद अलिफ लिखा होता है, उसके ऊपर ना तो जबर होता है, ना जेर, ना पेश और ना ही जज्म। वो लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है और उसे क्या कहते हैं? अलिफ जायद। इसी तरह से आमिलू, यहां पर आप देखिए कि आमिलू वाव साकिन के बाद अलिफ जायद है। सजदू, वाव साकिन के बाद अलिफ जायद है। क़ालू, वाव साकिन के बाद अलिफ जायद है। आरफू, वाव साकिन के बाद अलिफ जायद है। हमें सिर्फ और सिर्फ आज जो मिसालें दी गई हैं उनमें हमें अलिफ जायद को पहचानना है कि अलिफ जायद कहां है और अलिफ कब जायद बनता है। जब वाव साकिन के बाद अलिफ आ जाए और उस पर ना तो जबर हो, ना जेर हो, ना पेश और ना ही जज्म, तो वो अलिफ जायद बनता है। इन मिसालों में आप देखिए कि वाव साकिन के बाद अलिफ जायद है, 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 वाव साकिन के बाद अलिफ जायद है। क्यों? इसलिए कि इन तमाम मिसालों में वाव साकिन के बाद अलिफ के ऊपर ना तो जबर है, ना जेर है, ना पेश है और ना ही जज्म है, लिहाजा यह अलिफ जायद है। अभी मैंने आपको बताया कि कुरान मजीद में बाज़ मर्तबा कुछ अल्फाज के आखिर में वाव साकिन के बाद अलिफ लिखा होता है और उस अलिफ के ऊपर ना तो जज्म होता है, ना जबर, ना जेर, ना पेश। वो अलिफ क्या होता है? जायद होता है। उस अलिफ को लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है, जैसा कि आपने मिसाल में देखा। आमनू,
کلو، قالو، عرفو، ان تمام مثالوں میں آپ دیکھیں کہ واو ساکن کے بعد الف زائد ہے۔ اسی طرح سے اگر قرآن مجید کی تلاوت کے وقت آپ کی نظر کسی ایسے حرف پر پڑے کہ جس کے آخر میں یا بغیر کسی حرکت کے ہو، یعنی اس پر زبر، زیر، پیش یا جزم نہ ہو، اور اس سے پہلے والے حرف کے اوپر دو زبر ہو، تو وہ یا زائد ہوتا ہے۔ وہ یا لکھا تو جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا ہے۔ آئیے ہم اس کو مثالوں سے سمجھتے ہیں۔ جیسے اذن، ہدن، ضحن، مسمن، سون، سدن۔ اب آپ ان مثالوں کو غور سے دیکھیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ قرآن مجید کی تلاوت کے وقت اگر آپ کی نظر کسی ایسے حرف پر پڑے جس کے آخر میں یا بغیر کسی حرکت کے آئے، یعنی نہ اس کے اوپر جزم ہو، نہ زبر ہو، نہ زیر ہو، نہ پیش ہو، اور اس سے پہلے والے حرف کے اوپر دو زبر ہو، یعنی تنوین، دو زبر کی تنوین، تو ایسی صورت میں وہ یا زائد ہوتا ہے، لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا ہے۔ تو اب آپ دیکھیے کہ جو قاعدہ میں نے آپ کو بتایا کیا اس کے مطابق فٹ نہیں ہو رہا ہے کہ یا بغیر کسی حرکت کے ہے، اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، نہ جزم ہے، نہ زبر ہے، نہ زیر ہے، نہ پیش ہے، اور یا سے پہلے والے حرف کے اوپر کیا ہے؟ دو زبر۔ تو یہ لکھا جائے گا لیکن پڑھا نہیں جائے گا۔ تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ اذن، یعنی ہم اس حرکت کے مطابق پڑھیں گے، یا سے پہلے والے حرف کے اوپر جو حرکت ہے اس حرکت کے مطابق اس کو پڑھیں گے، اذن۔ اسی طرح سے ہدن، یا بغیر کسی حرکت کے ہے، نہ جزم ہے، نہ زبر ہے، نہ زیر ہے، نہ پیش ہے، اور اس سے پہلے دال کے اوپر دو زبر ہے، لہذا یا زائد ہے، یا کیا ہے؟ زائد ہے۔ تو کیسے پڑھیں گے؟ ہدن۔ اسی طرح سے ضحن۔ اب آپ دیکھیے کہ یہاں پر یا بغیر کسی حرکت کے ہے اور اس سے پہلے ہا کے اوپر کیا لگا ہے؟ دو زبر ہے، تو یا کیا ہو گیا؟ زائد۔ ضحن، مسمن، مسمن۔ اب آپ دیکھیے کہ یا بغیر کسی حرکت کے ہے، اس کے اوپر نہ تو جزم ہے، نہ زبر ہے، نہ زیر ہے، نہ پیش ہے، لیکن میم کے اوپر کیا ہے؟ دو زبر لگا ہوا ہے، لہذا ایسی صورت میں یہ یا کیا ہے؟ زائد ہے۔ اسی طرح سے سون، یا پر کوئی حرکت نہیں ہے، نہ جزم ہے، نہ زبر ہے، نہ زیر ہے، نہ پیش ہے، اور اس سے پہلے واو کے اوپر دو زبر ہے، لہذا یہ یا کیا ہو گیا؟ زائد ہو گیا۔ یہ لکھا جائے گا لیکن پڑھا نہیں جائے گا۔ سدن، یہاں پر بھی یا بغیر کسی حرکت کے ہے، اس پر نہ تو زبر ہے، نہ زیر ہے، نہ پیش ہے، نہ جزم ہے، اور اس سے پہلے دال ہے، دال کے اوپر دو زبر ہے، لہذا یہ یا کیا ہو گیا؟ زائد ہو گیا۔ تو اس قاعدے کو آپ یاد رکھیں کہ یا بغیر کسی حرکت کے آئے، یعنی اس پر نہ تو جزم ہو، نہ زبر ہو، نہ زیر ہو، نہ پیش ہو، اور اس سے پہلے والے حرف کے اوپر دو زبر آ جائے، تو ایسے صورت میں وہ یا لکھا تو جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا ہے، وہ یا زائد کہلاتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کا ہمارا جو سبق ہے الف زائد اور یا زائد اچھی طرح سے واضح ہو گیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن مجید اچھی طرح سے پڑھنے، سیکھنے، سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔